जब मैं नौकरी छोड़कर घर वापस आया तो मुझे घर वालों के कई तानों का सामना करना पड़ा। ख़ानदानी माहौल में दोबारा एडजस्ट होना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल काम था, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उस वक्त हुई जब मेरे घर वालों ने मेरा बिस्तर ही छोड़ दिया। फिर मेरे बड़े भाई ने मुझे नई चारपाई ख़रीदने के लिए कुछ रकम दी, लेकिन जो भी पैसे दिए थे एक पुरानी चारपाई भी उसमें फ़िट नहीं हो सकती थी। जब मैं चारपाई ख़रीदने के लिए दुकान पर गया तो मुझे वहाँ भी इतनी कीमत की कोई चीज़ ना मिली, लेकिन दुकान के साथ वाले घर का एक आदमी था जो मुझे मुसलसल गौर से देख रहा था। जब मैं बाहर निकला तो उसने मुझे आवाज़ दी, मेरे पास एक पुरानी चारपाई पड़ी है जो मैं तुम्हें सस्ते में दे दूँगा। जब उसने चारपाई दिखाई तो वो बिल्कुल ठीक हालत में थी, ये नई जैसी लग रही थी, लेकिन उस आदमी ने ज़्यादा पैसे नहीं मांगे। मैं ये देखकर हैरान रह गया, लेकिन ये देखकर कि मुझे ही फ़ायदा हो रहा है मैंने कुछ नहीं कहा। रात का खाना खाने के बाद मैंने सुकून की सांस ली कि अब कम से कम सोने की जगह तो मिल गई है। कुछ देर चलने के बाद मैंने बिस्तर बनाया और सो गया। सोते वक्त मुझे लगा कि अचानक कोई मुझे धक्का दे रहा है और फिर मुझे किसी खाई में धकेल दिया। सारा जिस्म दर्द कर रहा था। मैं चीखता हुआ उठा और पसीने में भीग गया। मैंने सोचा कि ये एक डरावना ख्वाब होगा, इसीलिए मैं दोबारा सोने लगा, लेकिन जैसे ही मैं चारपाई पर लेट गया मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे कंधों को मजबूती से पकड़ रखा हो और किसी ने मेरी टांगें पकड़ ली हैं। एक बार फिर मेरे पूरे जिस्म में दर्द होने लगा। मैं चाहकर भी उठ नहीं पा रहा था। हैरत की बात ये थी कि ये कोई ख्वाब नहीं था, ये सच था कि किसी ने मेरा जिस्म पकड़ रखा था। मेरी चीख सुनकर घर वाले फ़ौरन वहाँ पहुँच गए और इसके साथ ही ये तमाम अजीबो-गरीब बातें भी रुक गईं। घर वालों ने ये कहकर कि ये एक बुरा ख्वाब था, उन्होंने मुझे दोबारा सोने को कहा, लेकिन अब दोबारा चारपाई पर बैठने की हिम्मत नहीं थी। मैंने वो रात ज़मीन पर गुजार दी और अगले दिन मैंने महसूस किया कि शायद कल रात जो कुछ हुआ वो सब मेरा वहम था। अपने आप को कायल करते हुए मैंने अगली रात दोबारा उसी चारपाई पर सोने का इरादा किया। मैं कुछ देर सो ना सका। फिर जब थोड़ी देर के लिए कोई अजीब बात नहीं हुई तो उसने मेरी आंख पकड़ ली, लेकिन दरमियानी रात मैंने एक बार फिर महसूस किया कि कोई मेरे जिस्म को पीछे की तरफ खींच रहा है। मैं आगे बढ़ने के काबिल नहीं था, क्योंकि ऐसा लगता था जैसे किसी ने मेरी टांगों को जंजीरों से बांध दिया हो। फिर मुझे वही जिस्म लरज़ने वाला दर्द महसूस होने लगा। इससे पहले कि मैं चीखता मैंने एक आवाज़ सुनी। बूढ़ी औरत की आवाज़ गुस्से से भरी हुई थी, तुम मेरी जगह क्यों आए हो? ये मेरा बिस्तर है, यहाँ से निकल जाओ, जाओ यहाँ से। ये आवाज़ देर तक मेरे गिर्द घूमती रही। फिर वो इस कदर करीब आई कि यूं लगा जैसे वो मेरा दिमाग छोड़ रही है। बाहर से नहीं, मेरे जिस्म के साथ साथ मेरा सर भी फट रहा था। फिर अचानक मुझे लगा कि मेरी माँ मुझे बुला रही है। उसकी आवाज़ ने मुझे नींद से जगा दिया। जब मैं बेदार हुआ तो मैं पसीने में भीग चुका था। मेरी माँ मेरे पास खड़ी थी और वो बहुत बेचैन थी। जब मैंने अपने पैरों की तरफ देखा तो मुझे अपने पाँव पर रस्सियाँ और खरोच के निशानात नज़र आए तो मैं भी चौंक गया। मैं समझ गया कि मैं जो महसूस कर रहा हूँ वो ख्वाब नहीं था। सुबह होते ही मैंने वो चारपाई उठाई और बाहर फेंक दी। कुछ देर बाद वो चारपाई बिल्कुल नहीं थी।
یقیناً کوئی اسے لے گیا ہوگا۔ میں نے اگلی رات بھی زمین پر گزار دی، لیکن اس چارپائی کا خیال مجھے سونے نہیں دے رہا تھا۔ جب میں کچھ دیر سو کر بیدار ہوا تو گھر کے باہر چارپائی کے ساتھ ایک آدمی پایا جس پر میں غصے سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے اتنا خطرناک بستر کھلے میں کیوں چھوڑ دیا تھا؟ اس پلنگ نے جھٹکے، درد اور ڈراؤنے خوابوں کے سوا کچھ نہیں دیا۔ یہ سب کہہ کر وہ چارپائی وہیں چھوڑ گیا۔ میں اتنا سمجھ گیا کہ یہ میرا وہم نہیں ہے اور اس پلنگ میں واقعی کچھ گڑبڑ ہے۔ میں وہ چارپائی اندر لے گیا اور اس پر دوبارہ سونے کا سوچا تاکہ معلوم کر سکوں کہ وہ آواز کس بوڑھی عورت کی ہے۔ لیکن یہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اس بار نہ جسم میں درد تھا اور نہ ہی کپ کپاہٹ، اور جلد ہی میں سو گیا۔ لیکن تھوڑی دیر بعد دوبارہ اس عورت کی آواز آئی، چیختے ہوئے بولی، تم پھر آ گئے ہو؟ مجھے سکون سے سونے کیوں نہیں دیتے؟ یہ میرے سونے کی جگہ ہے، جاؤ یہاں سے۔ یہ سنتے ہی میرے جسم میں پھر درد ہونے لگا۔ یوں لگا جیسے میں کہیں اوپر سے بڑی طاقت سے گر رہا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد یہ سب کچھ رک گیا، لیکن یوں محسوس ہونے لگا جیسے چارپائی ہوا میں جھول رہی ہو، کوئی اسے کندھوں پر اٹھائے پھر رہا ہے۔ میں بری طرح ڈر گیا، گویا خوف نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ اگرچہ میں سو رہا تھا، میں اب بھی سب کچھ محسوس کرنے کے قابل تھا۔ اچانک میری سانسیں اکھڑنے لگیں۔ میں نے نیچے دیکھا تو چارپائی کے چاروں طرف آگ لگی ہوئی تھی۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی، لیکن میرے حلق سے کوئی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ لیکن چند لمحوں بعد میرے ہاتھ پیر آزاد ہو گئے۔ میں فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا، لیکن جو میں نے دیکھا اس نے مجھے ہنسی خوشی دی۔ میرے بالکل سامنے ایک ڈراؤنی بوڑھی عورت بیٹھی تھی۔ میں نے اسے دیکھتے ہی چیخ ماری اور میری نیند ختم ہو گئی۔ ہانپتے ہوئے میں ادھر ادھر دیکھنے لگا، لیکن سب کچھ بالکل نارمل تھا۔ میرے پورے جسم پر زخم تھے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ یہ کسی بوڑھی عورت کے سونے کی جگہ ہے جو شاید اب اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یہاں سونا پسند کرتی ہے۔ اگلی صبح میں نے وہ چارپائی دوبارہ اسی آدمی کو دی جس سے میں نے اسے خریدا تھا۔ جب اسے ان تمام باتوں کے بارے میں بتایا گیا تو اسے معلوم ہوا کہ اس چارپائی پر اس کی والدہ کا انتقال ابھی چند روز قبل ہوا تھا۔ تب سے وہ اس چارپائی کو اپنے کمرے میں خالی پڑا چھوڑ گیا تاکہ اس کی ماں اب سکون سے سو سکے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں اس پلنگ کے خوفناک تجربے کو کبھی نہیں بھولوں گا۔